हेलो अस्सलाम वालेकुम पाकिस्तान, खुश आमदीद अंकल स्टॉक में। आज अंकल बड़े दिनों के बाद हम एक डिफरेंट जगह पर बैठे हुए हैं और ये हमारे प्यारे दोस्त मोहम्मद नसीब साहब का ये एक जगह है जहाँ पर हम यहाँ पर बैठे हुए हैं। फ्रूट का खूबसूरत इनका एक किया है। अंकल मेरा सवाल ये है कि आज पाकिस्तान में इंसानी ज़िंदगी खुशहाली की जगह जो है वो बदहाली में क्यों तब्दील हो गई है, इस पे आप कुछ बोले। जी अंकल। माशाल्लाह ताहिर फारूकी बहुत अच्छा सवाल लेकर आए हो और हमेशा की तरह कुछ एक आंसर बनते हो जब तुम आते हो, हमें विजिट करते हो और वीडियो बनाने की कोशिश करते हो। तो सबसे पहले तो आपको सलाम करेंगे अपने दोस्त जिनके साथ मैं हूँ, नसीब खान साहब के साथ मेरे बहुत प्यारे दोस्त हैं, बेटे की तरह हैं। तो अभी हमने आपको इसके पे ज़रूर बोलना है, बताना है। तो जनाब आपका सवाल बहुत अच्छा है और इसके एक्सप्लेनेशन की हमें ज़रूरत है कि भाई हम बदहाल क्यों हो रहे हैं खुशहाली के बजाय, और बिलखुसूस इंसानी ज़िंदगी जो एक अज़मत के साथ गुजरनी चाहिए, वो अज़मत हमसे क्यों दूर हो, खुशी क्यों दूर हो। मैं आपको उसकी वजह बताऊं। सबसे पहले हम अपने रब्बुल इज़्ज़त से दूर हो गए और दुनिया की लालचों ने आपको एक बदतरीन झूठे इंसान में तब्दील किया है। और ये जो लालच का अंसर आप में है वो इतना बढ़ गया कि आप समझ लें तूफान बदतमीजी आपके मुल्क में हर समत से आपको मिलेगा और ईमान की कोई हरारत नहीं है, ईमान का कोई ख्याल नहीं है, सच का कोई मकाम नहीं है। अगर आप इस तरह रहना चाहेंगे तो अल्लाह का सिर्फ अजाब नहीं, अल्लाह की लानतें जो वो बहुत बाद में भेजता है झूठों पे, वो सरासर आना शुरू हो जाएंगी और बार बार आना शुरू हो जाएगी। वबा की सूरत में, बीमारियों की सूरत में, मुख्तलिफ मुश्किलात की सूरत में और बहुत सारी चीज़ों की सूरत में, बहुत सारे मसाइल की सूरत में। उसकी वजह यह है कि आप एक बदतरीन झूठे इंसान हैं और ईमान का तो आपसे ताल्लुक नहीं है। तो भाई आप सुबह से शाम तक घोटाला लगाते रहे, कलमा पढ़ते रहे, नमाजें पढ़ते रहे और खूब हराम खाएं, खूब हरामखोरी करें। सुन रहे हो पुलिस, फौज, सब सुन रहे हो तुम? आपने हरामखोरी छोड़ देनी है, ये गलत काम नहीं करने, आपने गलत काम नहीं करने। और कमिश्नर साहब आप सुन रहे हैं, पाकिस्तान के गवर्नमेंट आप सुन रहे हैं, क्यों नहीं सुन रहे? क्या वजह है? हमारी कुछ सही नहीं है, हमारी कोई बात नहीं मानी जा रही। आपके सीनियर सिटीजन, आपका चाचा है, आपका अंकल हूँ, उसका आपने क्या ख्याल किया? उसकी बात नहीं सुन रहे। क्यों, क्या वजह? और बच्चों से मुखातिब आपने पढ़ना है, वालिदैन की इज्जत करनी, झूठ नहीं बोलना है, अल्लाह जो दे रहा है उस पर सब्र करना है और अल्लाह से आपने कोई शिकायत नहीं करनी। तो आपकी जो बदहाली है इस वक्त की, ये आपकी खुद करदा है। सब्र करोगे तो ये बदहाली खुद ब खुद दूर हो जाएगी। सही काम करोगे ये खुद ब खुद दूर हो जाएगी। फिर अल्लाह की हिदायतें आएंगी, अल्लाह का इनाम आएगा, मनो सलवा आएगा, जन्नत के तोहफे आएंगे, वो सब आएंगे। पाकिस्तान जिंदाबाद। मैं अब अपने प्यारे दोस्त नसीब, जो मेरे बेटे की तरह, आपने जो सुना इसको कुछ हाईलाइट अपने हिसाब से करें। जी नसीब, और उस हिसाब से आप इस बारे में क्या कहना चाहते हैं? अंकल ने जो बात की है, अंकल ने जो बोला है बहुत बेहतरीन बातें की है, जो बच्चों के बारे में बोला है, बड़ों के बारे में बोला है, ऐसे ही होना चाहिए। ये हमारा बहुत प्यारा मुल्क है पाकिस्तान, इसकी कदर करनी चाहिए। बड़ों को, छोटों को बड़ों की कदर करनी चाहिए, उससे जो छोटे हैं क्यों वो भी फिर जब
ایسے ہی ہونا چاہیے. ملک ایسے نہیں چلتے لڑائی جھگڑے سے, پیار محبت سے سب کو رہنا چاہیے, کیونکہ ہمیں اللہ نے بہت پیارا ملک دیا ہوا ہے پاکستان. تو ہم سب کو بھائی بندی سے بھائی چارے سے رہنا چاہیے, اور جو بھی کام کرتے ہیں وہ ایمانداری سے کرنا چاہیے, کیونکہ ایمانداری جو ہوتی ہے نا وہ بہت بڑی ایک چیز ہوتی ہے. تو آپ کے گھر میں آپ کے کام میں برکت بھی ہوگی ایمانداری کرو گے. تو اگر آپ بےایمانی کی طرف جاؤ گے تو آپ کے ہاتھ کچھ نہیں لگے گا, کیونکہ آپ صبح سے شام تک پھر پریشان ہو گے کہ یار کچھ نہیں ہے کچھ نہیں ہے. آپ بےایمانی مت کرو, ایمانداری کرو, انشاءاللہ اللہ تعالیٰ آپ کے گھروں میں برکت لائے گا, آپ کے بچوں میں بھی, مال میں بھی, صحت میں, سب میں برکت ہوگی. اور جو مجاہد انکل نے باتیں کی ہے بالکل زبردست باتیں, ایسی ہونی چاہیے. ہم سب کو مل جل کے چلنا چاہیے. ہمیں جو ہے نا اپنے ملک کے اداروں کی, جتنے بھی بڑے بڑے ادارے, سب کی قدر کرنی چاہیے. یہ سب, یہ ملک ہمارا ہے, یہ ادارے ہمارے, ہمیں لڑائی جھگڑے نہیں کرنے چاہیے بھائی, بالکل اس کو لڑائی جھگڑے کی بھائی چارے سے, کیونکہ ہم بہت خوش قسمت لوگ ہیں, مسلمان ہیں, لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ نے کلمہ پڑھا ہے, تو ہمیں اتنا پیارا ملک نصیب ہوا ہے. اس ملک کی حفاظت کرو, مل جل کے اس ملک کو خوبصورت بناؤ. ہم سب یہ کہنا چاہتے ہیں. بہت شکریہ, بہت شکریہ, تھینک یو سو مچ نصیب بھائی, آپ نے بڑے اچھے خیالات کا اظہار کیا. جی انکل. جی بیٹے, تو یہ ہمارا ایک دوسرا بیٹا, یہ چھوٹا نصیب کا بیٹا, ادھر آ بیٹے, ایک منٹ بول, کیونکہ تیرا جوان لوگوں سے, ملک کے بچوں سے تعلق ہے, تو یہ ہم پیار کرتے ہیں, یہ ہم سے پیار کرتا ہے. بولو, آپ بولو, اپنے دوستوں کے لیے بولو, کیا بولنا چاہتے ہو کہ پاکستان کو کس طرح ہونا چاہیے, پاکستان میں کیا ہونا چاہیے اور کیا نہیں ہونا چاہیے. اب اپنے خیالات کا اظہار کریں. پڑھائی کرنی چاہیے بچوں کو, اور اسکول کا ماسٹر ٹھیک ہونا چاہیے, اور لوگوں کو اپنے ملک کا خیال کرنا چاہیے. اور سچ اور جھوٹ اور چوری پہ کیا بولتے ہو؟ سچ اور جھوٹ نہیں کرے, تو سچ بولے, جھوٹ نہیں بولے, چوری مت کرے. چوری مت کرے. ٹھیک ہے, پاکستان زندہ باد. بولو گے کچھ؟ بہت شکریہ, بولو اگر بولنا ہے. تھینک یو سو مچ انکل. ٹھیک ہے بیٹے, آج کے لیے کافی ہو گیا. زندہ باد. پاکستان زندہ باد. اور اللہ تعالیٰ ہمیں ہدایت دے دے, اللہ سے دعا ہے کہ ہدایت دے دے. اور ہماری جو فیملی ہے پاکستان میں, ان سب کے لیے دعا کر رہا ہوں, اللہ انہیں بھی ہدایت دے دے, تاکہ ان کے سمجھ آئے کہ اچھائی ہمیشہ اچھائی رہے گی, اور اگر کوئی غلط فہمی ہے اور کوئی غلط کام کر رہے ہو تو اس کو آپ روک دیں, اور اپنی فیملی کو بھی آپ کہیں کہ بھائی آپ نے یہ نہیں کرنا ہے. حقوق کی حفاظت کریں, حقوق العباد پورے کریں, کیونکہ اللہ اس قوم کو بہت پسند کرتا ہے جہاں انصاف ہوتا ہے حقوق العباد میں. کسی کو کسی کا حق نہیں مارنا چاہیے. خدا حافظ پاکستان. یہ میرا آخری پیغام ہے پاکستانیوں کے لیے, حقوق العباد کی حفاظت کریں, لوگوں کو اس کا حق دیں. خدا حافظ پاکستان.